बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ अहमद भट्टू फ्रॉम ग्रेस मार्केटिंग। नोवा सिटी इस्लामाबाद के वाले से एक न्यू जो पॉलिसी आई है उसके वाले से मैं थोड़ा सा आपको वजाहत देना चाह रहा था। कुछ चीज़ें मेरे पास आई हैं और कुछ कमेंट सेक्शन में कमेंट्स भी आए हैं, कुछ व्हाट्सएप पे मैसेजेस आए हैं। तो उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। उन क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए मैंने कहा वीडियो बना के आपको एड्रेस कर देता हूँ। देखिए, नोवा सिटी इस्लामाबाद नो डाउट एक अच्छी अच्छी सोसाइटी है। कंपैरेटिवली लोकेशन के हवाले से, उसके फ्यूचर प्लान्स के हवाले से तो सारी चीज़ें वाज़ेह हैं। लेकिन कुछ एतराज़ात आपके मेरे सब के हैं उनके ऊपर कि उन्होंने जनरल ब्लॉक के ऊपर अभी डेवलपमेंट का काम नहीं स्टार्ट किया, जो कि उन्हें करना चाहिए था। इंटरचेंज के हवाले से बहुत सारे सवाल किए जा रहे थे, तो वो मैंने क्वेश्चन पूछा था मैनेजमेंट से, तो उसका आंसर यही मिला है कि नई गवर्नमेंट से कोई फाइनल अप्रूवल लेनी है, उसके बाद जो है वो उसकी बिडिंग होगी और उसके बाद उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो जाएगा। अभी फ़िलहाल वो चीज़ नहीं हो सकती, क्योंकि अगर अभी पेमेंट्स वगैरह ये लगा देते हैं तो इनको नेक्स्ट गवर्नमेंट के अंदर वो पेमेंट दोबारा लगानी पड़ेगी। इसका आंसर मैंने आपको दे दिया इंटरचेंज का कि क्यों नहीं हो रहा। दूसरा आपका जो क्वेश्चन है कि जी क्या हमें जनरल ब्लॉक वाली फ़ाइल को जो है वो प्लॉट में कन्वर्ट करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए प्राइम ब्लॉक के अंदर। उसमें मैं आपको ये थोड़ा सा गाइड करता चलूँ। दो चीज़ें जो मेरे माइंड में है, मैंने कहा आपसे ज़रूर डिस्कस करूँ, आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए। देखें, एक है फ़ाइल जो आपके पास है जनरल ब्लॉक की, और एक है प्लॉट जो कि प्राइम ब्लॉक में आपको मिलना है। दोनों में फ़र्क है। एक है पेपर, जो आपके पास फ़ाइल है वो एक पेपर है। जनरल ब्लॉक के अंदर ज़रूर आपको मैप के अंदर प्लॉट नंबर भी लगा हुआ है, लेकिन है वो आपके पास एक पेपर ही। ठीक है जी, उसकी कोई जगह नहीं, मतलब अभी तक डिसाइडेड, अभी तक कोई उसका एरिया नहीं डिसाइडेड। अभी तक हमें ये नहीं पता कि जनरल ब्लॉक किस एरिया में बनने जा रहा है और क्या उसकी लोकेशन होगी और आपके प्लॉट की पोजेसन किस जगह पे आएगी। वो डिप्रेशन वाली जगह होगी, खाई वाली जगह होगी, हाइटेड होगी, या मतलब किस तरह की उसकी लोकेशन होगी फ्यूचर में। ठीक है, अब आ जाते हैं फ़र्क क्या है। फ़र्क ये है कि एक आपके पास पेपर है, सिर्फ फाइल है, एक आपके पास पोजेशन वाला प्लॉट होगा। तो आप मच सिक्योर या मच जो है ना वो डिटरमिन किसके लिए, आप किस तरह से आप अपने इस पैसे को जो है ना सेव कर सकते हैं या सिक्योर हो सकते हैं, वो यही तरीका है कि आप प्राइम ब्लॉक के अंदर जाएं, अपना प्लॉट कन्वर्ट करवाएं और पोजेशन ले लें। देखें, एक मौके के ऊपर प्लॉट होगा तो आपको ये तसल्ली होगी कि ये जगह है। लेट सपोज अभी वो प्रॉफिट में नहीं सेल होता, या आने वाले 2-3 सालों में प्रॉफिट में नहीं सेल होता, लेकिन ये नहीं हो सकता कि वो कभी भी प्रॉफिट में नहीं जाएगा। जब भी आप देखें इस्लामाबाद पिंडी में किसी जगह पे भी आपने किसी बैकवर्ड एरिया पे भी प्लॉट लेकर छोड़ा हुआ होगा ना, तो पिछले 5-7 साल में आपने उसका डिफरेंस प्राइस का देख लिया होगा कि कितनी प्राइस बढ़ गई है उसकी। जो प्लॉट 10 लाख का लिया होगा वो कम से कम 30 से 35 लाख अभी तक हो चुका होगा। तो बात करने का मकसद ये था आपको समझाने का कि देखें, प्राइम ब्लॉक के अंदर आपको मिलना है प्लॉट, उसकी पोजेसन भी मिलनी है। ठीक है जी, उसके लिए आपने 10 लाख रुपये अभी इस फाइल में अगर जमा करवाया हुआ है तो 11,76,000 मजीद जमा करवाएंगे, आपको पोजेसन मिल जाएगी। बाकी 10 लाख रुपया जो है वो आपने किस्तों की मद में देना होगा। वो जैसे अभी आप किस्तें देने साथ साथ देते रहेंगे। इसमें आप सिक्योर हो जाएंगे कि आपको प्लॉट, आपको लोकेशन, आपको एरिया पता चल जाएगा कि ये मेरी एरिया। आप उसके बाद उसको छोड़ देते हैं, आप बाउंड्री करके छोड़ देते हैं अगले 2 साल के लिए, 3 साल के लिए, 4 साल के लिए, आप सेफ हैं। आपके पास एक जगह है जो आपके आपके नाम पे है, जिसके आप मालिक होंगे, जिसको आप किसी को दिखाकर बेच सकते हैं। मतलब आप किसी भी बंदे को दिखाएंगे ये मेरी जगह है, ये मेरा प्लॉट है, आप यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना चाहें कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, घर बनाना चाहें घर बना सकते हैं, अगर आप वैसे रखना चाहें तो रख सकते हैं। ये है सिक्योरिटी। क्यों प्राइम ब्लॉक के अंदर कन्वर्जन करनी चाहिए, वो उसका आंसर मैंने अभी आपको बता दिया है। अगर आपके पास पेमेंट है, आपके पास इतनी अमाउंट है कि आप जो है वो उसको पे करके आप पोजेसन ले सकते हैं। ठीक है, 10 लाख रुपया प्लॉट महंगा पड़ जाएगा, ये एक है। लेकिन एक तरफ आपके पास पोजेसन वाला प्लॉट है, दूसरी तरफ आपके पास एक पेपर है। आप खुद समझदार हैं, आपको समझ आ जानी चाहिए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। प्लॉट वाली जो प्लॉट वाला बंदा होगा वो मोर सेफ होगा, मोर सिक्योर होगा, उसके पैसे भी सेफ होंगे। और कल को अगर उसने किसी रिश्तेदार को, किसी फैमिली वाले को, किसी दोस्त यार को प्लॉट बेचना हो तो उसको एक 5 मरले का या 10 मरले की जगह तो दे सकता है ना मौके पे, ये वाली जगह है, ये मेरी है, इसके ऊपर आप
آپ کو میں ٹرانسفر دوں گا، اسی پلاٹ کے اوپر آپ گھر بھی بنا سکتے ہیں۔ تو یہ ہے فرق اور یہ ساری چیز ہے، باقی آپ کی مرضی ہے جس طرح آپ کو ٹھیک لگے۔ بہت سارے دوستوں نے یہ بھی کمنٹ کیا ہے کہ سوسائٹی کی طرف سے ایک نئی پالیسی جو ہے وہ پیسے نکالنے کا ایک ذریعہ ہے، تو کسی بھی انسان کو زبردستی سوسائٹی نے نہیں کہا کہ بھی آپ نے لازمی آ کے جو ہے وہ کنورژن کروانی ہے۔ اگر کسی کو پسند آ رہی ہے پالیسی تو وہ کروا سکتا ہے، اگر نہیں آ رہی تو وہ اپنے پلاٹ کو وہیں رکھے جہاں پہ اس کا ہے، اور ویٹ کرے کیا نام ہے ڈیولپمنٹ کا اور پلاٹ کی ڈیلیوری کا۔ اب اگلا کویسچن یہ آتا ہے کہ جنرل بلاک کا کیا ہوگا، کنفیوژن ہے یہ وہ۔ جنرل بلاک کا جو پرائس پلان ہے سوسائٹی سے میں نے ڈسکس کیا، 4 سال کا پرائس پلان ہے۔ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کوئی واضح میسج مجھے نہیں ملا میں آپ کو دے سکوں، کیونکہ پیچھے مجھے میسیجز ملے تھے تو میں نے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیے تھے، لیکن ابھی اس وقت مجھے کوئی واضح میسج ملا نہیں ہے، اس لیے میں نے آپ کے ساتھ شیئر نہیں کیا، کیونکہ میری اپنی کریڈیبلٹی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ میں کوئی بات کروں تو وہ اگر وہ پوری نہ ہو تو مجھے بڑی اس چیز سے ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے۔ اور جہاں تک تعلق ہے اس چینل کا، تو یہ چینل آپ کے پاس انفارمیشن پہنچاتا ہے، جو بھی میرے پاس آتی ہے وہ سچائی پہ مبنی ہوتی ہے۔ وہ میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ تسلی سے پوچھ کے ہر چیز ڈسکس کر کے پھر آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور اس کے علاوہ اس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ بہت سارے دوست ایسے ہیں جو انفارمیشن لیتے ہیں اسی چینل سے، لیکن انویسٹمنٹ کسی اپنے جانے والے کے تھرو کرتے ہیں، یا سوسائٹی سے ڈائریکٹ کرتے ہیں، یا کسی اور مارکیٹنگ کمپنی سے کرتے ہیں۔ تو ہماری بیسیکلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ بہتر گائیڈنس دے سکیں، آپ کو حقائق سے آگاہ کر سکیں جو ہمارے پاس ہمارے اختیار میں ہے۔ باقی ڈیولپمنٹ کا کام، یا وہاں پہ کوئی کام ہونا ہے، یا کوئی نیا بلاک ڈیولپ ہونا ہے، یا ڈیلیوری ہونی ہے پلاٹ کی، وہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے، اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم اپنی طرف سے کوشش کر سکتے ہیں، وائس ریز کرتے رہیں، وہ ہمارے پلیٹ فارم پہ ریز کرتے ہیں، ابھی بھی کر رہے ہیں، آپ بھی کر رہے ہیں، باقی سارے دوست بھی کر رہے ہیں، تو وہ ان تک میسج پہنچتا رہتا ہے۔ ساتھ ساتھ بیسیکلی میسج پہنچانا ہوتا ہے، باقی اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے جس کو جو ملنا ہے۔ تو یہ ساری پالیسی تھی، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ ہاں، ایک اور چیز جو سب سے بڑا کویسچن ہے کنورژن کے حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کرتا چلوں کہ کنورژن کے لیے آپ کو ایٹ لیسٹ جب آپ پلاٹ اس جنرل بلاک سے پرائم بلاک میں کنورٹ کرواتے ہیں تو 7 لاکھ روپے آپ کو لازمی دینا پڑے گا۔ 7 لاکھ کے بغیر آپ کا پلاٹ کنورٹ ابھی فی الحال کی جو پالیسی ہے اس کے حساب سے نہیں ہوگا، فیوچر میں کیا ہوتا ہے مجھے نہیں پتا۔ 7 لاکھ کیش اس لیے دینا ہوگا کہ آپ کو پلاٹ نمبر لگا کر دیں گے پرائم بلاک کے اندر، اور پلاٹ نمبر لگانے کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ جب آپ وہ 7 لاکھ روپیہ ارینج کر کے آئیں گے، اسی وقت آپ کو آپ کا پلاٹ جو ہے ٹرانسفر کروایا جائے گا پرائم بلاک کے اندر، اور ساتھ میں میپ آپ کو دکھا کے آپ کے ساتھ ڈسکس کر کے آپ کو پلاٹ نمبر الاٹ کیا جائے گا کہ یہ والی جگہ جو ہے یہاں پہ آپ کو پلاٹ ملے گا، تو وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کر کے اسی طرح سے ہوگا۔ باقی آپ نے اگر پلاٹ ہی کنورژن کروانی ہو تو واٹس ایپ نمبر آپ کے پاس شو ہو رہا ہے، آپ اس واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں اور ہماری سروسز حاصل کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بہتر گائیڈنس ملے گی۔ تھینک یو ویری مچ۔